अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सज्जनों ते मित्रों की हाल ने तुहाडे। उम्मीद है तुसीं सारे ठीक होवोगे, वधिया होवोगे, खैर खैरियत दे नाल होवोगे। सज्जनों, एक मुस्लिम स्कॉलर ने डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह अलैह वो सिख कौम के बारे गलबात कर रहे हैं, खालिस्तान तहरीक। आओ पहले आप वीडियो सुनने हैं, फिर ये उत्ते मजीद गलबात करेंगे। लेट्स गो। सिखों की एक तहरीक तो आजकल चल रही है। इस तहरीक की बदकिस्मती है ये कि ये इब्तिदा ही से वायलेंट हो गई। उसका कितना बड़ा नुकसान हुआ है उसका सबको अंदाजा है। ये ठीक है, कौम है, उसमें जान है, वो अभी कुर्बानियां दे रही है, लेकिन ये कि जो कुछ जितनी कीमत वो दे चुकी है उसके हवाले से कामयाबी जो है कहीं भी आसपास नहीं। इन्हीं सिखों की एक तहरीक चली थी 30s में, अजीब तहरीक थी वो, आप सुनेंगे। अब हमारी ये तारीख है लेकिन हम वाकिफ नहीं, शायद आपको हंसी आए। सिखों के गुरुद्वारों के साथ जो जमीनें वक्फ थी उन पर कब्जा हिंदुओं का था। चूंकि बरतानवी हुकूमत ने सिखों को अलहदा मजहब नहीं माना था, लिहाजा गुरुद्वारों पर कंट्रोल किसका, इबादत का है किसकी, सिखों की, कंट्रोल किसका, हिंदुओं का। तो एक तहरीक उन्होंने चलाई थी, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, कुछ इस तरह का नाम था उसका। उसका मकसद क्या था कि हमारी इबादत गाहों का कंट्रोल हमारे पास होना चाहिए। अभी वो कमेटी है, वही कमेटी अब कंट्रोल करती गुरुद्वारों को। अब इसके लिए जाहिर बात है कि शेर के मुंह में से निवाला निकालना आसान तो नहीं ना, तहरीक चलानी पड़ती है। हुकूक कोई आसानी से नहीं देता जब तक कि आप लेने के काबिल ना हो। उन्हें तहरीक चलानी पड़ी। पुलिस जैसे अब भी है, उस वक्त भी पैसे वाले के साथ थी। पैसे वाला कौन था? बनिया। लिहाजा दफा 144। अब सिखों के जत्थे निकलते थे 144 को डिफाई करने के लिए। उन जत्थों का मुझे एक साहब ने आंखों देखा हाल बताया है, अभी वो जिंदा है। 69 अल्लामा इकबाल रोड लाहौर पर, जो शख्स जाए जाके वेरीफाई कर ले। हाजी अब्दुल वाहिद साहब 1930 के एमए हैं इंग्लिश के। वो फरमाते हैं कि मैंने अपनी आंखों से देखा, जत्था निकलता था, लेकिन सिखों के उस जत्थे को जो डिफाई कर रहा है 144 को, दफा 144 की खिलाफ वर्जी, उन्हें हुक्म था हाथ बांधे रखो। नतीजा ये निकलता था, वो कहते मैंने आंखों से देखा कि सिपाही की लाठी सर पर पड़ी, सर फट गया, खालसा नीचे गिर गया, लेकिन हाथ बंधे रहे। नतीजा ये निकला कि कामयाब हुए, हुकूमत को घुटने टेकने पड़े, गुरुद्वारों का कंट्रोल उन्होंने हासिल किया। ये है असल में। मैं तो हैरान हो गया जब उन्होंने मुझे वाकया सुनाया। उनके जहन में नहीं था कुरान मजीद में सूरह निसा में जो लफ्ज आया, कुफ्फू ऐदियकुम, अपने हाथ बंधे रखो। आप अंदाजा कीजिए कि यह रिफ्लेक्स एक्शन है, गैर इख्तियारी तौर पर। अगर आपके सर पर कोई वार आ रहा हो तो हाथ एकदम उठता है कि हाथ उसको रोके, लेकिन उन्हें हुक्म था कि हाथ यहां बंधे रहेंगे। जत्था निकल रहा, 4 से ज्यादा आदमियों का जाना, बस यही खिलाफ वर्जी है। 50 का जत्था निकला, खिलाफ वर्जी तो हो गई, लेकिन कोई तोड़ फोड़ नहीं। तोड़ फोड़ तो दूर रहा, तुम्हारे ऊपर लाठी पड़े तब भी हाथ ना उठे। ये वो चीज थी कि जिसने उन्हें कामयाबी से हमकिनार किया, और यही हमें नजर आ रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, ये तो बहुत बात की चीजें हैं। ये कहां तारीख में इससे पहले इसकी कोई मिसाल है? सिर्फ 2 मिसालें हैं। या हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के 3 साल, उन्होंने फरमाया था कि तुम्हारे दाहिने गाल पर कोई थप्पड़ मारे तो बायां भी पेश कर दो। कोई शख्स नालिश करके तुम्हारा चुगा लेना चाहे, कुर्ता भी दे दो। कोई शख्स तुम्हें बेगार में 1 कोस लेके जाना चाहे, तुम 2 कोस उसके साथ जाओ। या तो ये वहां मिलता है, और या फिर ये 12 बरस जो मक्की दौर के हैं, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का फरमान था। और मैं इसी को लेता हूं कि इसी से सामने आता है कि कितना जबरदस्त डिसिप्लिन था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात का,
کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی. حکم نہیں ہے محمد کا. دیکھیے قرآن کی آیت نہیں اتری تھی ابھی, وہ تو سورہ نساء میں اتر رہی ہے. یہ حکم کس کا تھا؟ محمد الرسول اللہ. اسبرو صبر کرو. ڈاکٹر اسرار رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت مشہور مسلم سکالر رہے نے. ڈاکٹر اسرار صاحب تاریخ دے اوراق تو پردے ہٹاندے ہوئے دستے ہیں کہ خالستان تحریک کنی بہادری تے کنی شہادتاں دے نال لڑی گئی اور اج تک وہ لڑی جا رہی ہے. خالستان تحریک دے اندر سکھ قوم جڑی ایک بہادر, ایک جاندار اور اپنے مقصد نو کامیابی دے نال وہ اتنے چلن والی تے پورامن طریقے نال حاصل کرنے والی قوم ہے. وہ کس طرح تحریک خالستان انہیں شروع کیتی اور وہ دے اندر کنیاں جانا اج تک جا چکیاں نے, لیکن اس دے باوجود یہ بہادر قوم اج بھی اس تحریک نو جاری رکھے ہوئی ہے تے یہ ادو تک جاری رہے گی جدوں تک وہ اپنی اس تحریک دے اندر کامیابی حاصل نہیں کر لیندی. ڈاکٹر اسرار صاحب یہ دی مثال دیندے ہوئے دستے نے کہ 1930 دے اندر جدوں انگریز گورنمنٹ سی اور ہندو بنیاں تمام جڑے سرکاری عہدے سی انہاں اُتے تسلط کیتا گیا سی, وہ دے اُتے بیٹھا ہویا سی. 1930 دے اندر ایک تحریک چلی گردوارا پربندھن کمیٹی. اس تحریک دا مقصد کہ جڑے گردوارے سکھاں دے سگے, جڑے سکھ مذہب نال متعلقہ سگے, وہ دے نال ملحقہ زمیناں جڑیاں سی گردوارے اور ملحقہ زمیناں انہاں اُتے ہندو بنیاں دا تسلط سگا. وہ دا کنٹرول انگریز اور انگریز تو بعد ہندو بنیاں دے زیر اثر سگا. جبکہ سکھ قوم دا مطالبہ سی چونکہ یہ سکھاں دے مذہبی گردوارے نے تے انہاں دا کنٹرول بھی جڑا وہ سکھ قوم ہونا چاہیے. اس گردواریاں دے کنٹرول نو حاصل کرنے واسطے گردوارا پربندھن کمیٹی دی ایک تحریک چلی اور ایک پرامن تحریک چلی. اس تحریک دے اندر ایسی پلاننگ کیتی گئی کہ اس تحریک نے بغیر تشدد تو کامیابی حاصل کی. جدو اس تحریک دا اعلان ہویا تو انگریز گورنمنٹ تے ہندو بنیے نے روایتی طریقے دے نال دفعہ 144 نافذ کر دیتی. اس تحریک دے اتے پولیس دے ذریعے لاٹھی چارج کروایا گیا اور بہت زیادہ تشدد کیتا گیا. لیکن سکھ قوم نے پرامن رہندیا ہویا ایک نیا طریقہ اختیار کیتا کہ سکھ قوم جتھیاں دی شکل دے اندر اپنے دونوں ہاتھ اپنے پیچھے بن کے وہ جاندے سگے اپنے احتجاج کرنے واسطے. پولیس اگوں لاٹھی چارج کردی سی لیکن وہ برداشت کردے سی, صبر کردے سگے. اس برداشت اور صبر دے اندر, اس تحریک دے اندر بے شمار سکھ دوستاں نے اپنا خون بہایا لیکن ہاتھ نہیں چکیا. بالآخر یہ تحریک زور پھڑ دی گئی اور یہ تحریک اتنا زور پھڑ گئی کہ انہیں انگریز گورنمنٹ تے ہندو بنیے نو گھٹنے ٹیکن تے مجبور کر دیتا تے بالآخر انہاں نو یہ گردوارا پربندھن کمیٹیاں دا کنٹرول جڑا وہ سکھ قوم نو واپس کرنا پیا. تاریخ دے اندر یہو جہاں مثالاں بہت کم ملدیاں ہیں کہ جدوں تسی بالکل پرامن رہ کے کسی بھی تحریک دے اندر کامیابی حاصل کر لو. دوستو, جو کچھ میرے کو خالستان تحریک بارے تے گردوارا پربندھن کمیٹیاں بارے معلومات سی میں تہاڈے نال شیئر کیتی. تسی اپنے ویوز کمنٹس دے ذریعے ضرور دیو, اپنی رائے اس ویڈیو بارے ضرور دیو تے ویڈیو نو لائک کر دیا کرو. تہاڈا ایک لائک جڑا وہ سانوں مزید ویڈیو بنان دی حوصلہ دیندا ہے تے میرے چینل نو سبسکرائب ضرور کر دیو. رب رکھا.